आप देख रहे हैं न्यूज बीट पारस जहांजेब के साथ। चौधरी निसार और खुर्शीद शाह की इल्जाम तराशियां, जाती मफाद या कौमी मफाद और नेशनल एक्शन प्लान की कामयाबी का बेंचमार्क क्या है, ये हैं वो बीट्स जिन पे बात करेंगे आज न्यूज बीट में। जो पैगामात चंद मखसूस लोग दे रहे हैं वो दहशतगर्दों के एजेंडे को तकवीयत, मैं नहीं कहता कि वो उनके हमायती हैं, पिछले 2 साल वो कहते तो पीटीआई है ना मुकमुका, मगर मैं इसकी कंफर्मेशन आपको कर रहा हूं कि एक अपोजिशन लीडर ने अपनी इस अहम तरीन ओहदे का किस तरह फायदा उठाया हुकूमत वक्त से। नोटिफिकेशन ऑन सिविल आर्म्ड फोर्सेस वो आइन और कानून के मुताबिक सिर्फ वफाक कर सकता है। या साहब, तुमने अपने सामने, तुम्हारे आस्तीनों में सांप छुपे हुए हैं। ये आदमी जो बातें भी कर रहा है वो बीमार जहन की पैदावार। यहाँ बीमारी भी एक स्कैंडल बन जाते हैं। पहले तो वो अपना मेडिकल सर्टिफिकेट दिखाएं दुनिया को कि वाकई वो बीमार भी थे या ड्रामा था। ऐसे वाक़यात जिनकी वज़ारत दाखिला में बार बार हो, उनको खुद ब खुद जाना चाहिए, उनको इंतजार नहीं करना चाहिए कि लोग उनको कहें कि आप जाएं। इनको तकलीफ तो कहीं और है, ईंट की ईंट तो किसी और की बजाने निकले थे, अब ये वो झूठ की कंकरियां मुझे मार रहे हैं। कोalition हुकूमत बनानी चाहिए, ये सारे फारिग होने चाहिए वज़रा। तुम तो सिर्फ एक दीद की हसरत पे बरहम हो गए, कम से कम पूरी तो सुनते दास्तान आरजू हमारी। पाकिस्तानी अवाम का सबसे बड़ा मसला ये है कि ये सवाल बहुत पूछती है, हर बात का जवाब चाहती है। ऐसा क्यों हुआ, किसने किया, कैसे किया। शौक है अवाम को गड़े मुर्दे उखाड़ने का, हुकूमत के मामलात में मुदाखलत करने का। अब क्या जरूरत थी एक रिपोर्टर को, वो भी सरकारी रिपोर्टर को, वजीर इत्तलात परवेज रशीद से कर्ज उतारो मुल्क सवारो स्कीम के पैसों का मामला मालूम करके उन्हें नाराज करने की? क्या जरूरत थी मेंबर ओगरा आमिर नसीम को LNG पाइपलाइन पर अवाम की जेब से 100 अरब निकलवाने की हुकूमती तजवीज़ मुस्तरद करके वजीर खजाना इसहाक डार से डांट खाने की? क्या जरूरत थी वफाकी वजीर सेहत सायरा अफजल तारड़ से खतरनाक वायरस का सवाल पूछकर उन्हें गुस्सा दिलाने की? सही जवाब दिया वजीर सेहत ने, मुझे नहीं पता, जिसने बताया है उसी से जाकर पूछ लें। अब सूरत हाल ये है कि परवेज रशीद, इसहाक डार और सायरा अफजल तारड़ से सवाल पूछो तो सलावातें सुनो और डांट खाओ। शाहिद खाकान अब्बासी आपे से बाहर होके बाहर समझाने पर तैयार हो जाते हैं। ख्वाजा आसिफ कोई शर्म होती है, कोई हया होती है का दर्ज देने लगते हैं और ख्वाजा सार रफीक मनहूस का खिताब दे देते हैं। शायद वो चाहते हैं कि सवाल नहीं किया जाए, सिर्फ देखा और सुना जाए और हर बात पर यकीन कर लिया जाए। लेकिन अगर सवाल नहीं पूछेंगे तो ये कैसे पता चलेगा कि खुर्शीद शाह और हुकूमत के मुकमुके की हकीकत क्या है? कल से पहले चौधरी निसार इस मुकमुके पर खामोश क्यों थे, चुप क्यों थे और किसकी मर्जी से चुप थे? और अब बोले हैं तो किसकी मर्जी से बोले हैं? और जिस नफ्सियाती हार की बात चौधरी निसार कर रहे हैं उसमें ऑपोजिशन की बातों का ज्यादा अमल दखल है या हुकूमती इकदामात का? इस बारे में आज हम प्रोग्राम में बात करेंगे और साथ साथ ये भी जानने की कोशिश करेंगे कि नेशनल एक्शन प्लान सियासी पॉइंट स्कोरिंग का मौजू क्यों बन गया है। बात करने के लिए आज प्रोग्राम में हमारे साथ मौजूद होंगे PMLN से हमें ज्वाइन करेंगे सेनेटर जनरल अब्दुल कयूम साहब, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से सरदार लतीफ खोसा साहब ने आज प्रोग्राम में ज्वाइन किया है, MQM से हमारे साथ सलमान मुजाहिद बलोच हैं और सिक्योरिटी एनालिस्ट लेफ्टिनेंट जनरल सलीम नवाज साहब। बहुत शुक्रिया आप सबका। पहले एक ब्रेक लेते हैं, देखते रहिएगा न्यूज बीट। जनरल अब्दुल कयूम साहब आपसे शुरू करते हैं सर, और तमाम बातों से पहले मैं एक बात पूछना चाह रही हूँ। मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब लंदन में क्या कर रहे थे? कौन सी ऐसी मसरूफियात थीं जो 4 से 10 से ज़्यादा अहम थीं? चले डिवोर्स का मामला तो हमें समझ में आता है, लेकिन लंदन क्यों? क्या ज़ाती मामलात कौमी मामला से ज़्यादा अहम हैं? देखिए, मुझे उस डिटेल का तो नहीं पता। यू नो कि मैं पार्ट ऑफ द गवर्नमेंट तो नहीं हूँ, मैं तो पार्लियामेंटेरियन हूँ, बट आई नो कि जब 4 सदा वाला वाक़या हुआ तो वो तो डेवोस में थे। बिल्कुल। और स्विट्जरलैंड के अंदर आपको पता है कि हर साल हर प्राइम मिनिस्टर जाते हैं, चूंकि बहुत ही इंपॉर्टेंट इंटरनेशनल फोरम था, उनका इंटरनेशनल फोरम कोई सवाल नहीं है ये। और हाँ जी हाँ, तो उसके बाद वो उधर से लंदन से फिर के आए, मुझे वहाँ की मसरूफियात का पता नहीं सर। लेकिन इसलिए सवाल किया ना कि आपका ताल्लुक पीपल्स पार्टी से ये जाहिर है, वो सॉरी नून लीग से है, आप सेनेटर हैं नून लीग के, तो अगर मियां नवाज शरीफ साहब उस वक्त मुल्क में होते, पाकिस्तान में होते, तो शायद मामलात को देखते हुए वो कुछ अहम फैसले कर लेते। अब
वजीर आजम बाहर, वजीर दाखिला बीमार, और जो वजीर डिफेंस हैं उनको शायद कहा जाता है पता ही नहीं कि वो बिजली के वजीर हैं या दिफा के वजीर हैं, नजर आ रहे थे हर जगह, रह गए आर्मी चीफ, वही नजर आ रहे थे ना। तो क्या ये अच्छी बात है वैसे? नहीं, देखिए मुल्क एक बंदे से नहीं चलता, बिल्कुल मुल्क के अंदर इंस्टीट्यूशंस हैं और हर किसी की रिस्पॉन्सिबिलिटी है। एक सूबा है, उसके वजीर आला हैं, उनकी पुलिस फोर्स है, आर्म फोर्सेस है, मरकज़ के अंदर आपके वज़रा हैं, और एक अगर वजीर बीमार था तो उनका जो नंबर 2 मिनिस्टर ऑफ स्टेट थे वो राइट वहाँ चारसदा में पहुंच गए। तो इसलिए इस चीज को इतना बढ़ाना भी तो ज्यादती है। बढ़ा नहीं रहे, लेकिन पता है हमारे यहाँ ज्यादती क्या है? आपने बड़ी अच्छी बात की, हमारे यहाँ शख्सियात से चलती हैं चीजें, इंस्टीट्यूशन भी शख्सियात से चलते हैं, और आप अच्छे तरीके से आप इस बात को जानते हैं। चौधरी निसार ये कहते हैं, आगे बढ़ते हैं, चलें, बंदूक की जंग हम जीत रहे हैं, बंदूक से हम जीत रहे हैं, लेकिन जो नफ्सियाती जंग है हम उसे हार रहे हैं। सर इन्होंने कह तो दिया ये, लेकिन आपके ख्याल में क्या कभी सोचा है इस बारे में? बंदूक वाले तो फ्रंट पे नजर आते हैं, लेकिन जो नफ्सियाती जंग करने वाले, अब देखें फिर वही बात, कभी मुल्क से बाहर, कभी बीमार हो जाते हैं, कभी छुट्टी ले लेते हैं। देखिए मैं ये नहीं कह, आई डोंट थिंक सो कि चौधरी निसार का ये मतलब था कि हम नफ्सियात की जंग हार चुके हैं। उनका मकसद ये था कि स्कूल बंद करने पे उनका एक अपना व्यू पॉइंट था कि ये आप करेंगे तो आप ये तासुर हम देने की कोशिश करेंगे, बट आप समेत हम सब लोग जानते हैं कि अल्लाह के करम से इस कौम में रेजिलियंस है और हिम्मत और जवान मर्दी के साथ सारे। देखिए आप पूरी दुनिया के अंदर ये दहशतगर्दी एक ग्लोबल फिनोमेना है। उस दिन 100 से ज्यादा बंदे पेरिस के अंदर पेरिश हुए। आप देखें मिडिल ईस्ट के अंदर क्या हो रहा है, बहुत से, और हम कहते हैं दुख की बात है कि हमें, और हम उसके अंदर बिल्कुल उस सेंटर के अंदर है। तो इसलिए हम एक दूसरे के ऊपर ये डिग करने के लिए, एक दूसरे के ऊपर पॉइंट कसने की बजाय हम ये देखें कि इस मेनेज से हमने निकलना कैसे है, और उसके लिए हमें कौमी इत्तेहाद चाहिए। अगर मैं आप पे इल्जाम, आप मुझ पे इल्जाम, हम सूबे पे, सूबा हमारे ऊपर, तो इल्जामात इसके ऊपर टाइम हम जाया ना करें। ये एक सीरियस थ्रेट है, उसको देखना है कि हमने आगे कैसे चलना। ठीक है, लेकिन लतीफ खोजा साहब, बात मैं आपसे भी यही करूंगी। सर मामला पता है सारा है नफ्सियात का, और वजीर दाखिला चौधरी निसार ये कह रहे हैं कि आप लोगों ने अपने दौरे हुकूमत में तो कुछ किया नहीं। अब जो कामयाबियां हुकूमत को मिल रही हैं तो बैठकर उस पर लफाजी की जाती है। आप हुकूमत को क्रेडिट नहीं दें, लेकिन पीपल्स पार्टी मायूसी भी ना फैलाए ना, क्योंकि इससे दहशतगर्दी के खिलाफ जो नफ्सियाती जंग है वो हम हार रहे हैं। यही चाह रहे हैं आप लोग, लतीफ खोसा साहब? देखिए पहली बात तो ये है कि माफ कीजिए, इतना भी मसख न करें तारीख को, और इतनी पुरानी बात भी नहीं है। 60 किलोमीटर के फासला पर जो है तालिबान आपके पाकिस्तान के झंडे जला रहे थे जब हम हुकूमत में आए, और आपने देखा कि हमने जो है साउथ वजीरिस्तान में हमने ऑपरेशन किया, मालाकंड ऑपरेशन, अल्हम्दुलिल्लाह कामयाबी से हमने 9 माह के अंदर जो है कलील मुद्दत में हमने सवात की जो है वादियों को दोबारा पाकिस्तान के झंडे लहराए। हमने वहाँ जो है पूरा तरफ उनको फ्लश आउट किया। हमने यकीनन आगे का भी मैंडेट दिया था, लेकिन बावजूद जनरल कियानी साहब का कि चूंकि सर्दियां हैं या मौसम की खराबी है या जो भी है, देखिए हमारी तरफ से पूरा कंप्लीट ये था कि इनको पूरा फ्लश आउट करें, इरेडिकेट करें। अब ऑपरेशन ला महला किसी और ने करना था, उसमें थोड़ा तसाहल हुआ, लेकिन खुदारा ये मत कहिएगा कि हमने किया कुछ नहीं। हमने यकीनन जो कुछ हो रहा था उस वक्त हमने उसको स्टेम किया, हमने जो कुछ कहा आपके इल्म है वजीर दाखिला ने कहा खोसा साहब। लेकिन एक और बात यही से थोड़ा सा आगे उन्हीं का जब जी उन्हीं का मैं जवाब, और आगे चलिएगा, आगे देखें। बात ये है कि ये ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस हमने भी शिराकत की, और ये एक कंसेंसस के साथ नेशनल एक्शन प्लान बना। अब बदकिस्मती है कि ये इंटीरियर मिनिस्टर साहब ने प्लान तो बड़े तो उसको एहतशाम से और बड़े बबांगे दोहल उन्होंने दिया, लेकिन मुझे बताइएगा उस पर अमल क्या हुआ आज तक, सिवाय इसके कि अफवाज पाकिस्तान ने बड़ी दलेरी से और बड़ी खुश असलूबी से उन्होंने ज़रबे अज़ब का ऑपरेशन वो भी है। लेकिन एक और बात जो की गई खोसा साहब, मैं चाह रही हूँ जरा आपसे काफी बातों पे बात करनी है सर, इस पे नेशनल एक्शन प्लान पे पूरे शो में बात होगी। ये बताइए कि ये जो खुशी शाह साहब हैं इन्होंने कौन सा बेनिफिट लिया है, ये मुकमुका क्या हुआ है, और ये अचानक ये जो बात मुकमुके की हुई, जो इल्जाम पाकिस्तान तहरीक इंसाफ लगाती थी, उसका इंकशाफ चौधरी निसार ने भी कर दिया है। तो सर ये क्या मामला है, ये कैसे हुआ?
क्या बेनिफिट लिया है? देखिए मेरे ख्याल में निसार साहब अभी भी उस बीमारी की स्पेल में ही थे जो बकौल उनके बीमार थे, और इसलिए वो कोई बयान न दे सके बाचा खान यूनिवर्सिटी के बारे में, और उन्होंने ये मुनासिब न समझा कि वो इतने अहम मामलात पर प्रेस कॉन्फ्रेंस करते। उन्होंने सिर्फ खुर्शीद शाह साहब को टारगेट बना के, चूंकि खुर्शीद शाह साहब ने सिर्फ ये कहा था कि भाई जुडिशियल कमीशन इन दोनों पर बना लीजिएगा, बाचा खान पर भी बनाइएगा जुडिशियल कमीशन। बेनिफिट ये वही बताए। देखें खुर्शीद शाह ने तो चैलेंज किया है, राना तनवीर साहब ने बता दिया है। मैं तो क्या राना तनवीर साहब कहते हैं कि खुर्शीद शाह अदालत जाएंगे, असेंबली पहली गवाही मैं दूंगा। पीपल्स पार्टी के दौर में खुर्शीद शाह ने अपने भाई को पीईसी का चेयरमैन बनवाया। फिर वो ये कहते हैं कि मुद्दत खत्म होने पर तौसी के लिए मुझे हर तरफ से कहलवाया। माजरत की तो खुर्शीद शाह ने मेरी शिकायत वो दूर तक लेकर चले। माशाअल्लाह चोर का गवाह कौन है? देखें अब ये आपस में एक दूसरे की अगर कर रहे हैं तो फिर इसका मतलब है प्राइम मिनिस्टर साहब गुड कॉप और बैड कॉप की गेम खेल रहे हैं और वही इल्जाम तराशी पर उतर आए हैं। खुद जो है पीछे बैठकर कहते हैं कि नहीं भाई इस तरह ना करो, सियासत में ऑपोजिशन तो हमेशा इल्जाम लगाया ही करती है, वज़ीर-ए-आज़म की मर्जी नहीं है, कभी नहीं लगाया करती। आप इसमें कहते हैं वज़ीर आज़म की मर्जी नहीं है, अकेले चौधरी निसार शामिल हैं जो आप लोगों को मुश्किलात हैं उनमें। जी नहीं, मैं कहता हूँ ये गुड कॉप और बैड कॉप खेल रहे हैं। ये हो नहीं सकता कि वजीर आजम की मर्जी के बगैर एक वजीर इल्जाम लगाता है, दूसरा उसकी तायीद कर रहा है। आपका क्या ख्याल है कि ये बगैर उसके असेंबली में भी आपने देखा कि जिस तरह इन्होंने इल्जाम पहले जो है एतजाज आसन पर लगाया था मौसूफ निसार अली खान साहब ने, और वजीर आजम उसका हाथ खींच रहे थे जब असेंबली में एतजाज आसन ने चैलेंज किया था उसे। तो ये भाग क्यों जाता है? क्यों नहीं साबित करते? क्यों नहीं बात करते? क्यों नहीं वजाहत करते? बिल्कुल ठीक। लेकिन जो बात मुकमुके की हुई इसको लेके जरा आगे चलते हैं। सलमान मुजाहिद बलोच साहब, बहैसियत पार्लियामेंटेरियन, बहैसियत एक सियासी जमात के, क्या आप ये चाहेंगे कि ये जो मुकमुका है, जो लफ्ज इस्तेमाल हुआ, इसकी वजाहत हो? क्या आप ये चाहेंगे कि कौम को पता चले कि ये मुकमुका जाती मफाद में हुआ या कौमी मफाद में हुआ? क्या आप ये चाहेंगे जो इल्जामात लगाने वाले हैं अगर इन्होंने गलत लगाए हैं तो आर्टिकल 62-63 के तहत इन्हें बाहर किया जाए, नाअहल किया जाए, इनको बेनकाब किया जाए? औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन, व तुइज़्ज़ु मन तशा व तुज़िल्लु मन तशा बियदिकल खैर इन्नका अला कुल्लि शैइन क़दीर। बहुत शुक्रिया पारस, मेहमानान को, व्यूवर्स को अस्सलाम। देखिए पारस, अनफॉर्चुनेटली ये आज पाकिस्तान का अलमिया है कि कल का अपोजिशन लीडर और आज का वज़ीर दाखिला जी, और आज का अपोजिशन लीडर और कल का वज़ीर मजहबी अमूर, उसके ऊपर जो है इल्ज़ामात लगा रहे हैं आपस में, और वाइस वर्सा हो गया है। और मैं समझता हूँ कि बीइंग ए पॉलिटिकल वर्कर ये एक ऐसा पिंडोरा बॉक्स खुल चुका है कि शायद ये अब कभी बंद ना हो। और मैं आपको बताऊं कि आज जो राना तनवीर साहब का भी कोर्ट किया गया, इस तरह कुछ पीपल्स पार्टी के लोग भी उनके फेवर में आएंगे, कुछ वज़रा इनके फेवर में भी आएंगे, और ये मामला पता नहीं कहाँ जाके रुकेंगे। और आज की जो चौधरी निसार साहब की मुलाकात हुई है नवाज शरीफ साहब से, उसमें इन्होंने कैटेगरिकली कहा है कि अब मेरे पे तनकीद होगी, मैं उसका जवाब डायरेक्टली दूंगा, वज़रा मेरा दिफा करने में नाकाम रहे। देखें, अपोजिशन का काम है तनकीद करना और हुकूमत का काम है खंदा पेशानी से उसको बर्दाश्त करना, हौसले और हिम्मत से उसको सुनना और फिर उसका रिएक्शन देना। आपने बात की 62-63 की, बिल्कुल होता है मुकमुका। तो देखिए मुकमुका जब भी होता है पारस इस मुल्क पाकिस्तान में, वो कभी भी मुल्क पाकिस्तान के मुफाद में नहीं होता, ज़ाती मुफाद में होता है। और जो पिछला दौरे हुकूमत था उसमें जो इल्जाम था नवाज शरीफ साहब पे, PMLN पे, जिसके अपोजिशन लीडर चौधरी निसार थे, उनको फ्रेंडली अपोजिशन का ताना था। और आज मैं आपको बताऊं इस मुल्क का सबसे बड़ा और मोतबर इदारा है, और हम समझते हैं वहां जो आप लोग फैसले करते हैं ना, वो कौम के मफाद में होते हैं, वो कौम के लिए होते हैं। लेकिन क्या वाकई पार्लियामेंट के ऐवान जो है वो मुकमुके के लिए इस्तेमाल हो रहा है? पारस, मैं किसी की जात पे तनकीद नहीं करना चाहता, लेकिन हमने इस 2.5 साल में पार्लियामेंट में जब भी कोई अहम कानून साजी आई है जो अवामी मफाद के खिलाफ हुई है, तो खुर्शीद शाह साहब ने बहुत लंबी चौड़ी तकरीर तो की है, लेकिन जब वोटिंग का मौका आता था, जब बात करने का मौका आता था, तो खुर्शीद शाह समेत पूरी पीपल्स पार्टी गायब होती थी और ये कहा जाता था कि जी हम प्रेजेंस ही नहीं थे, तो हमने ना मुखालफत की ना हिमायत की। वो एक तरह से खामोश मुखालफत होती है। अब मैं ये समझता हूँ कि जिस तरह से खुर्शीद शाह साहब ने जो ये मुतालबा किया है कि साना 4 सदा पे, साना APS पे कमीशन बनाया जाए, मैं ये कहता हूँ मेरी ये आ रहा है कि कमीशन बना दिया जाए जिसमें खुर्शीद शाह अपने सबूत लेके जाए, इल्जामात लगा रहे, दूसरे में चौधरी निसार जाए,
وہ کمیشن فیصلہ کرے کہ کون جھوٹا ہے کون سچا ہے, دودھ کا دودھ. یہ قوم کو کنفیوژن میں کیوں مبتلا کیا ہوا ہے؟ اور یہ بات تو بالکل درست ہے کہ مولانا عزیز تو آپ کو نظر نہیں آ رہا. سر اس پہ آتے ہیں. جنرل صاحب کو بھی شامل کر لوں. مولانا عبدالعزیز میں بھی بڑی تفصیل سے میں نے بات کرنی ہے. جنرل سلیم نواز صاحب اب ذرا تھوڑا سا آگے بڑھتے ہیں اور ذرا جو آپریشنز ہو رہے ہیں ان کی طرف آتے ہیں, نیشنل ایکشن پلان کی طرف آتے ہیں. سر آپ کا اس پر تجزیہ کیا ہے کہ یہ جو کراچی آپریشن ہے اس کا منطقی انجام کیا ہونا چاہیے اور اس میں رکاوٹیں کیا ہیں؟ چونکہ آرمی چیف نے کہا, وزیر اعظم نے کہا, چودھری نثار نے کہا کہ کراچی آپریشن کو ہم منطقی انجام تک پہنچائیں گے. سندھ حکومت بھی یہی کہتی ہے, ایم کیو ایم کی بھی یہی خواہش ہے. کیا ان سب کا جو بات کر رہے ہیں منطقی انجام وہ ایک ہی پوائنٹ ہے, ایک ہی بات یہ کریں گے یا سب کی ڈیفینیشن الگ الگ ہے؟ دیکھیے پارس, یہ بڑی بدقسمتی کی بات ہے, مجھے آپ اجازت دے میں کہوں گا کہ اس پروگرام کے اندر جو سب سے امپورٹنٹ بات ہے وہ سیکیورٹی ہے. اور اس وقت ہم نے آدھے سے زیادہ ٹائم جو ہے ایک ایسے چند نکات کے اوپر ضائع کر دیا ہے جو کہ بڑے اچھے طریقے سے استعمال کیا جا سکتا تھا. یہ کہنے کے بعد مجھے اجازت دیجیے کہ میں یہ بتاؤں کہ پچھلے 13-14 سال سے ہم اس دہشت گردی کے خلاف جنگ لڑ رہے ہیں. کتنے لوگ ہمارے شہید ہو گئے ہیں. اس سے ہم نے بڑے سبق سیکھے, بہت سبق سیکھے, اور ان سبق سیکھنے کے نتیجے میں ہم نے بہت سے منصوبے بھی بنائے اور پھر الٹیمیٹلی آ کے کچھ اسپیشل پروویژنز بھی بنائیں. کیانی صاحب کے ٹائم کے اندر وہ بنی تھی, اور اس کے بعد کچھ اور ایکشن لیے اور ایک نیشنل ایکشن پلان کو آپ نے بنا کے سامنے لے آئے. لیکن ایک سب سے بڑا سبق جس کو یاد رکھنا چاہیے تھا اس کو ہم نے اٹھا کے ردی کی ٹوکری میں پھینک دیا, اور وہ ہے ریزالو. انکلکیشن آف ریزالو, مینٹیننس آف ریزالو اینڈ ریوائول آف ریزالو. نیشنل ایکشن پلان بنا کے سب نے بڑی خوشی کے ساتھ رینجرز کو کراچی آپریشن کے لیے بلایا, ان کو اختیارات دیے, یک زبان ہو کر اس کو سپورٹ کیا. اور اس وقت جو ہم اس کا حالت دیکھ رہے ہیں کراچی آپریشن کی, وہ ہم سب کے سامنے ہے کہ آج چودھری نثار صاحب کو اس کے باوجود کہ سندھ حکومت نے ابھی تک اس کو جو توثیق کرنا ہے, نہیں کرنا ہے, کیا کرنا ہے, کیا نہیں کرنا ہے, اس پہ پھنسے ہوئے ہیں, اور انہوں نے ان کو ٹیلی فون کر کے بتایا کہ آپ آپریشن کو تیز کر دیجئے. پرائم منسٹر کو دوبارہ یہ کہنا پڑا واپس آنے کے بعد, اور آرمی چیف کی 5 گھنٹے کی کور ہیڈ کوارٹر میں کانفرنس کرنے کے بعد اور یہ منصوبہ سب لے جانے کے بعد, یہ ڈسکس کرنے کے بعد آج یہ کہنا پڑا کہ کراچی کے آپریشن کو منطقی انجام تک پہنچایا جائے گا. کراچی کا آپریشن ہے کیا؟ کراچی کا آپریشن بھتہ خوری کے خلاف ہے, کراچی کا آپریشن اکنامک دہشت گردی کے خلاف ہے, کراچی کا آپریشن طالبان کے خلاف ہے, کراچی کا آپریشن عوام کی سیکیورٹی جو ہے اس کو جو خطرہ ہے اس کے خلاف ہے. اس کے لیے جو بھی کارروائی کرنی ہے اس کو کرنے کی ضرورت ہے. اس کے اندر پہلے سب دل کھول کے سامنے آئے, کیونکہ پہلے ایک طرف آپریشن چل رہا تھا تو حکومت نے بڑی آرام آپریشن کی اجازت دے دی. جب سہولت کاروں کی بات آئی بیچ میں, سہولت کار کو جب ایک کو پکڑا, اس نے اس کے اوپر سہولت کار کو جب پکڑا, اس نے اپنے جب بیان دے دیے, اس کو پہلے تو ہم نے جو میں نے محسوس کیا ایک شہری کی حیثیت سے, مجھے اجازت دیجیے کہ میں اس کو بڑے کلیئر طریقے سے میں بیان کروں. پہلے تو ان کو کسی طرف سے کوئی سپورٹ نہیں ملی ڈاکٹر عاصم کو, وہ عدالت میں پیش ہوتے رہے, سب کچھ ہوتا رہا. اور ایک ہم نے بیان سنا تھا کسی طرف سے کہ اگر آپ نے زرداری پر ہاتھ ڈالا تو پھر یہ جنگ ہوگی, وہ بھی ہم نے کسی سیاستدان سے سنا تھا. اور الٹیمیٹلی ہم نے یہ دیکھا کہ واقعی وہ جنگ ہو رہی ہے. اس وقت جنگ کس کے درمیان ہے؟ سیکیورٹی ایجنسیز کے درمیان ہے اور حکومت کے درمیان ہے. سر یہ بڑا سوال ہے, آپ سے ہی کہہ رہے ہیں, آپ نے کراچی آپریشن کے حوالے سے تو بات کی, اختیارات نہ دینے کے اوپر. ٹھیک جنرل صاحب ایک اور بات دیکھیں, نیشنل ایکشن پلان میں دیکھیے مجھے اجازت دیجیے کہ اس کے اندر اب کیا کرنا ہے. اب کوئی آن بورڈ ہو یا نہ ہو, پرمیشن ملے یا نہ ملے, ٹھیک ہے, رول پرووائڈ ہوتے ہیں نہیں ہوتے ہیں, مجھے آپ یہ بتائیے کہ راستے میں آپ دیکھیں کوئی دہشت گردی کر رہا ہے اور رینجر کا جوان وہاں پہ ڈیوٹی دے رہے ہیں, ان کو خبر ملتی ہے کہ دہشت گردی ہونے والی ہے, فلانا سہولت کار ہے, وہ پہلے اجازت لیتے پھریں گے کیونکہ وہ آگے ہے, ایک ریزولوشن آ گیا تھا. خدا نہ خاص تک کوئی صبح یہ ایک ریزولوشن پاس کر دے کسی وجہ سے. صاحب اس پہ کامنٹ کریں کہ کیا آپ ان سے اتفاق کرتے ہیں؟ اور جنرل صاحب جو بات کی جا رہی ہے, مجھے قیوم صاحب کو مجھے ایک آخری بات کرنے دیجیے کہ اگر خدا نہ خاص تک کوئی یہ ریزولوشن کر لے کہ یہ پاکستان کے مفاد کے خلاف انہوں نے ریزولوشن کر دیا ہے, تو کیا خیال ہے وہ ریزولوشن کسی کام کا ہے؟ اس وقت جو آپریشن کرنا چاہیے کراچی کے عوام کو آپ نے امن دکھایا, ٹھیک ہے, اور آپ ان کو دوبارہ پھر امن کے بغیر دھکیل رہے ہیں. آج دیکھیں سارے اسکول بند تھے, ماں باپ پریشان ہیں, بچے پریشان ہیں,
کون جائے اسکول کون نہ جائے صحیح بات ہے اور آپریشن کے اوپر کیا مفادات کے پھر یہ کراچی کے عوام کے مفادات کے خلاف ہو رہا ہے؟ اور نیشنل ایکشن پلان میں سر صحیح بتائیے گا کوئی ایکشن نظر آ رہا ہے یا چودھری نثار کی جو بات ہے وہ صحیح شکوہ کر رہے ہیں کہ یہ ذاتی مفاد کے لیے ٹارگٹ ہو رہا ہے نیشنل ایکشن پلان؟ دیکھیں میری بات ابھی غور سے سنیں. میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ جن صاحب کی بات ٹھیک ہے جو کہہ رہے ہیں. میں اس سے پہلے کھوسا صاحب کی بات کو بھی میں کہوں گا کہ کھوسا صاحب کہہ رہے ہیں نا کہ ان کے ٹائم کے اندر مالاکنڈ سوات میں ایکشن ہوا ہے. میں اس سے بھی آگے ایک قدم جاؤں گا کہ جب ابھی بھی یہ جو کچھ ہو رہا ہے یہ ممکن نہ ہوتا اگر پیپل پارٹی یا کھوسا صاحب یا ساری جماعتوں کا تعاون نہ ہوتا. اور وہ بالکل رائٹلی کہہ رہے ہیں. میں یہی کہنا چاہتا ہوں کہ آج بھی پوری قوم جو دہشت گردی کے خلاف لڑ رہی ہے اور خدا کے کرم سے کامیاب ہو رہی ہے, اس کا کریڈٹ ہم ساری حکومتوں کو, ساری عوام کو, میڈیا کو, افواج پاکستان کو, سب کو جاتا ہے. تو اس لیے جیسے جن صاحب نے فرمایا کہ ہماری اورینٹیشن ٹھیک رہنی چاہیے. لیکن میں یہ یاد کرانا چاہوں گا کہ جب پچھلی دفعہ پیپل پارٹی کی حکومت کنفرنٹڈ تھی اس سچویشن کو تو مسلم لیگ نون کا پورا تعاون ان کو حاصل تھا. پنجاب سے بھی چیف منسٹر خود گئے مالاکنڈ سوات کی طرف جا کے اور جو کچھ ہم ڈسپلیس پرسن کے کر سکے. آج پرابلم صرف یہ ہو گیا کہ کراچی کی باتیں کرتے تھے جب جس کی آپ نے بات کی ہے جی اب اور آج کی یہ سچویشن ہے کہ کراچی کے اندر ہمیں کسی طریقے سے بھی ایسا کوئی ایکشن یا بیان نہیں دینا چاہیے جو جہاں وہ ایکشن کو روک سکے. تو دیٹ از دی ریزن میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ ابھی ہم بیان بازی میں نہ جائیں, انڈیویجولز کی طرف نہ جائیں. یس, ہر طرف سے بیانات نہیں ہونے چاہیے. میں بالکل کہتا ہوں. چودھری نثار کہتے ہیں کہ نیشنل ایکشن پلان کے جو پوائنٹس ہیں اس پہ بڑی حد تک عمل ہوا ہے. سر بتائیں نا وہ حد کون سی ہے جہاں پر عمل ہوا ہے, اور اگر نہیں ہوا تو عوام کو کیوں الہام میں رکھا ہوا ہے؟ کہ چوئی صاحب کا بیان ہو یا خورشید شاہ صاحب کا, میرے خیال میں یہ انڈیویجول ان کی بات ہے. چونکہ چوئی صاحب بیمار تھے, بہت سے بیانات ہیں. دیکھیں چانڈیو صاحب نے کہا ہیڈ ماسٹر, انہوں نے کہا وائس رائے. آپ کبھی دنیا کی کسی جمہوریت میں مجھے یہ بتائیں کہ جہاں صوبائی حکومت جو کہ حکومت کا حصہ ہو اس کا ایک مشیر اٹھ کے انٹیریئر منسٹر کے اوپر اس طرح کی اسپرچن کرے؟ یہ اگینسٹ دی نارمز بھی ہے. بہت سی چیزیں ہم پس چلمن بھی ایک دوسرے سے کر سکتے ہیں. تو اس لیے یہ ہم تماشا جو ہے یہ پبلک کے سامنے بناتے ہیں تو لوگ ڈس اپوائنٹ ہوتے ہیں. وہ سوچتے ہیں کہ ان لوگوں کے ہاتھوں میں ہماری قوم کی تقدیر ہے. تو دیر فور آج ہمیں صرف ٹیررزم کے اوپر, دہشت گردی کے اوپر آگے کیسے چلنا ہے, کون سے معروضی حالات ہیں, افغانستان کی سچویشن کیا ہے. دیکھیں جب فوجی ایکشن ہوتا ہے ہم یہی بات کر رہے ہیں نا کہ ان چیزوں سے ہم آگے نکلیں گے تو پھر آگے ان چیزوں کے اوپر بات ہوگی نا. ہم تو اسی میں الجھے ہوئے ہیں. پروگرامز کے اندر بھی ہمیں یہی ڈسکس کرنا چاہیے کہ آگے ہم کیسے چلیں بحثیت قوم. آپ کو میں بتاؤں, دیکھیں ملٹری ایکشن آپ نے کیا ضرب عضب کا. چودھری نثار جو الزامات لگا رہے ہیں میں ان کی بات بالکل نہ کروں. آپ یہ کہہ رہے ہیں جو باتیں چودھری نثار نے کی ہیں, جو پریس کانفرنس میں انہوں نے الزامات لگائے, آپ کہہ رہے ہیں اس کی بات نہیں کرنی چاہیے. اس کے اوپر بات ایک دفعہ ہو گئی نا, اخبار میں بھی آ گیا, ہم نے شروع بھی کر دیا. ابھی اس بات کو وہاں دیکھیں, یہ لوگ آئیں گے پارلیمنٹ کے اندر, کھلی میدان ہوتا ہے, جمہوریت ہے, آپ کو تقریر کی آزادی ہے, وہ دیں گے. محبت میں باتیں کر رہے تھے, انہوں نے جو کچھ کہا ہی سٹینڈز بائی اٹ. اس کے جواب کے اندر جو کوئی خورشید صاحب نے کہا, ابھی پارلیمنٹ میں آئیں گے, ڈسکشن ہوگی, چیزیں آگے آئیں گی. لیکن ہم اپنا قیمتی وقت ضائع نہ کریں. کھوسا صاحب سے بات کرنی ہے اس پہ, لیکن سلمان صاحب آپ کچھ کہنا چاہ رہے ہیں, بات کر لیں پھر میں آگے بڑھوں. میں صرف پارس اتنا کہنا چاہ رہا ہوں کہ نیشنل ایکشن پلان کا آپ نے ذکر کیا, اس کے 20 نکات تھے, 20 پوائنٹ تھے. ایک نکات پہ عمل ہوا, فوجی عدالتوں کا قیام عمل میں آ گیا. 19 نکات پہ عمل نہیں ہوا, اور 19 نکات پہ عمل کرنا سیویلین حکومت کا کام تھا, صوبوں کی حکومتوں کا کام تھا, جس میں صوبائی حکومت فیل ہوئی ہے. جی میں یہ کہنا چاہتا ہوں, میرے بھائی ہیں یہ ایم کیو ایم کے, اظہر ایمان میرا دل دکھتا ہے جب یہ کہتے ہیں 20 پوائنٹس میں سے ایک میں ہوا جہاں ملٹری کورٹس بنی ہے. اس کے اندر جو میجر پوائنٹ ہے وہ یہ ہے کہ کراچی کے اندر آپریشن کو منطقی انجام تک لے جایا جائے گا. یہ میرے پاس 20 پوائنٹس پڑے ہوئے. نمبر 2 اس کے اندر نہیں تو آپ یہ کہتے ہیں اس پہ ایکشن نہیں ہوا. آپ آج کراچی والوں سے پوچھیں کہ حالات بیٹر ہوئے ہیں یا نہیں ہوئے. اگر بیٹر ہوا ہے تو مولانا عبدالعزیز کیوں نہیں نظر آ رہا؟ نہیں میری بات سن لینا. الیکشن پلان پورے ملک کے لیے بنا تھا سر. ایم کیو ایم کا یہی پرابلم ہے کہ آپ بات کر لیں, میری بات سن لیں, آپ میرے بھائی جو کہو گے میں سنوں گا اس کو. نمبر 2 میں کہہ رہا تھا کہ ہم نے کہا بلوچستان کی سچویشن کو آگے لے جائے گا, ٹھیک ہے, تو بلوچستان کے اوپر بھی عمل ہوا. آپ نے ضرب عضب کی بات ہوئی تھی, ضرب عضب کے اوپر ہوا.
आपने 182 मदारस बंद हो गए तो नहीं देखें, ये ना कहें 19 में से एक पॉइंट कह रही हूँ। नहीं, चौधरी साहब का बड़ी हद तक इन पर अमल हुआ है। अब जब वो हम हद पूछ रहे हैं तो उसका भी जवाब नहीं है। देखिए किस जगह पे हद आपको नजर आएगी जहां टेंजेबल रिजल्ट सामने आते हैं, कई जगह जो इनटेंजेबल है आप कहते हैं रेडिकलिज्म को खत्म करेंगे, उसकी हद आपको कब नजर आएगी? मुल्क के लिए बना था। बिल्कुल सर, बिल्कुल पंजाब भी शामिल है। खोसा साहब, नेशनल एक्शन प्लान पे किस हद तक अमल होता हुआ सर आपको नजर आ रहा है? खोसा साहब बोलते रहेंगे, बारी बारी में बोलना। पहले जरा ये हमारे दोस्त माशाल्लाह काफी सीनियर लोग हैं, हम एक दूसरे की बात में मेरे ख्याल में अपनी बात कीजिए, सुननी चाहिए। सुनिए, जहां तक आपने ये जो आपने सवाल किया है, देखिए नेशनल एक्शन प्लान पर अमल जो है उस अंदाज से खुद हुकूमत मानती है, खुद मोहतरम नवाज शरीफ साहब मानते हैं, खुद जो है इंटीरियर मिनिस्टर साहब मानते हैं कि उस अंदाज से नहीं हुआ तसल्ली। बिल्कुल ठीक है, मैं एग्री कर रहा हूं। नेक्टा का आज तक जब से हुआ है नेक्टा का एक भी इजलास नहीं हुआ। क्या वो इतना गैर अहम इदारा था कि उस पर जो है इजलास वजीर आजम साहब से भी नहीं समझा उसको बुलाना? फिर आप देखिएगा कि क्या वो जो रैपिड रिसोर्स जो फोर्स थी, क्या उसके लिए कोई पैसा दिया गया? क्या वो मारज़ वजूद में आई? वो भी नहीं आई। फिर क्या मदरसों को जो है रजिस्ट्रेशन और उनको देखना, क्या उस पर कुछ काम किया गया? फिर फॉरेन फंडिंग जो आ रही है, किन किन को किस किस को आ रही है सभी को पता है, क्या उसका किसी ने जो है किया? फिर जो जितनी प्रोस्क्राइब्ड ऑर्गेनाइजेशंस हैं क्या उनका कला कमा किया? अब कह रहे हैं जी जब ये पठानकोट का हो गया जी हमने उनको पकड़ लिया और उनके दफातर बंद कर दिए। अरे बाबा, दफातर वो तो प्रोस्क्राइब्ड ऑर्गेनाइजेशन है, वो तो कब की प्रोस्क्राइब्ड ऑर्गेनाइजेशन। खोसा साहब मैं ब्रेक ले लूँ यहाँ पे सर, आप बड़ी अहम बात कर रहे हैं। मैं ब्रेक के बाद आपसे ही जरा शुरू करूंगी इस बात को। और अभी 2-3 मरतबा सलमान मुजाहिद बलोच मौलाना अब्दुल अजीज की बात कर चुके हैं, और पीपल्स पार्टी के जो फरतुल्लाह बाबर साहब हैं उन्होंने भी सेनेट में ये बात की है कि भाई मौलाना अब्दुल अजीज के खिलाफ कार्रवाई क्यों नहीं हो रही, तो क्यों नहीं हो रही है जरा आप बताइएगा ब्रेक के बाद, और आगे इस पे मजीद बात भी करेंगे। लेते हैं ब्रेक, देखते रहेगा न्यूज़ बीट। अच्छा सर, खोसा साहब से मैं बात करी थी। खोसा साहब आवाज आ रही है आपको सर? जी आ रही है। अच्छा, ब्रेक से पहले जो आप बात कर रहे थे, 2 बातें खोसा साहब। एक तो स्कूल्स बंद करने की बात हुई, तो अब जो कहा जा रहा है कि स्कूल्स की दीवारें ऊंची कर दें, सीसीटीवी कैमरा लगा दें और वो खारदार तारे लगा दें दीवारों के ऊपर और सिक्योरिटी बढ़ा दें, तो सर ये सारे काम स्कूल कॉलेजेस यूनिवर्सिटीज ने करने हैं, तो हुकूमत ने क्या करना है? एक तो ये बता दें। और दूसरी बात ये कि मौलाना अब्दुल अजीज के हवाले से फरतुल्लाह बाबर साहब ने सेनेट में वजाहत तलब की है सर, तो क्या वजह लग रही है कि इस पे चौधरी निसार साहब इस मामले को बड़ा एक आम सा, एक मामूली, एक सादा मामला कह रहे हैं? क्या इतना ही सादा है ये? देखिए पारस, पहली बात तो ये है, जहाँ तक स्कूल की बंदिश का आज 4था रोज है कि पंजाब में स्कूल जो है बंद किए हुए हैं, और एक स्कूल पे हमला हुआ है और 1.5 लाख स्कूल को जो है बंद कर दिया है। कुरान करीम शुरू ही इकरा से होता है, और अगर हमने तालीम को इस अंदाज से करना है तो फिर दहशतगर्द तो कामयाब रहे। इसलिए जो निसार अली खान ने ये कहा है कि साइकोलॉजिकल वॉर जो है, हम नफसियाती जंग जो है हार गए हैं, तो ये उन्होंने, अगर आप क्लिप्स चला दें तो एग्जैक्टली यही लफ्ज़ है, मैंने भी सुना था उनका। तो इसलिए वो जो ये बात कर रहे हैं, इनकी अपनी हुकूमत के अंदर जो है इंतशार है। अरे बाबा, आप इतने बुज़दिल हो, इसका मतलब है अगर एक ट्रेन का वो कोई हादसा होता है तो सारी ट्रेनें बंद कर दो, और अगर जहाज का होता है तो जहाज बंद कर दो, बसों का होता है तो बस। खुदारा ऐसा मत कीजिएगा पैनिक। और फिर मुझे बताएं कि ये जो कहते हैं, अब इन्होंने कहा है न सिर्फ दीवारें बढ़ाएं, बल्कि इन्होंने कहा है कि स्नाइपर ऊपर रखें, गार्ड्स रखें, इन्होंने कहा है बाहर वो जो है बार्ब्ड वायर्स लगवाएं सारे दीवारों के ऊपर स्कूलों पर। इतने करोड़ों अरबों रुपया कौन खर्च कर सकता है? और प्राइवेट स्कूल्स को वो जाहिर है कि बच्चों पर जो है फीसें लगाएंगे, क्या इसका मुतहम्मिल है? दे हैव गॉन पैनिकी। यार खुदा का खौफ करो, इस तरह से आप हरासा क्यों कर रहे हो, खौफ क्यों फैला रहे हो? सर मैं इसका जवाब लेती हूं। दूसरी बात, बजाय इसके कि हम मौलाना अब्दुल अजीज के खिलाफ कार्रवाई क्यों नहीं हो रही आप लोगों के ख्याल में?
دیکھیں مولانا جو ہے عبدالعزیز کو بدقسمتی ہے کہ اسلام آباد میں تنخواہ پر ان کو رکھا ہوا ہے، جبکہ ان کے جو ہے خلاف پرچہ بھی ہے، عدالتی مفرور بھی ہے. میں یہ تو نہیں کہوں گا جھوٹ بولا ہے، میں یہ نہیں کہوں گا نثار علی خان جھوٹ بول رہے ہیں، لیکن خدا را تصدیق تو کر لیا کریں. ان کے خلاف پرچہ بھی ہے، عدالتی وارنٹ بھی نکلے ہوئے ہیں. آپ انہیں کیوں تحفظ دے رہے ہیں؟ آپ حکیم اللہ محسود مرتا ہے تو آپ روتے ہیں، آپ جو ہے آنسو بہاتے ہیں طالبان کے مرنے پر. کیا اس سے ہم کیا اخذ کریں؟ کس طرح سے آپ جو ہے یہ ضرب عذب اور کس طرح سے اب یہی بات ذرا میں سلمان مجاہد بلوچ سے سر پوچھوں گی، تھوڑا سا ٹائم کم ہے، چاہ رہی ہوں سب کی اس پہ رائے آ جائے. سلمان مجاہد بلوچ صاحب، یہ مولانا عبدالعزیز کے خلاف آپ کیا سمجھتے ہیں کہ کیوں کارروائی نہیں ہو رہی؟ چودھری نثار صاحب کہتے ہیں کوئی مقدمہ نہیں ہے، کوئی ثبوت نہیں ہے، اور آپ کے علم میں ہوگا کہ مولانا عبدالعزیز نے اپنے یہ سوشل میڈیا پر ایک ویڈیو میسج میں یہ کہا ہے کہ وہ اپنے خلاف مقدمے میں ضمانت نہیں کرائیں گے کیونکہ مقدمہ جھوٹا ہے، اور استخارہ میں بھی جواب نفی میں ملا ہے. تو یہ سلسلہ ایسے ہی چلتا رہے گا؟ اس سے پہلے پارس میں آپ کو بتاؤں کہ مکمکہ کی بات ہوئی، بالکل چودھری نثار علی خان نے اس کو ایکسیپٹ کیا ہے، اور سانحہ 4 صدا کے بعد آپ نے دیکھا کہ نواز شریف صاحب ملک میں نہیں تھے، خیبر پختونخوا کا وزیر اعلیٰ واپس آ گیا، اور 9 دن بعد آ گئے وہ بھی آج واپس. مجھے تھوڑا بولنے کا موقع دیں پارس، میں خاموش بیٹھا ہوں، ورنہ پھر مجھ پہ الزام لگے گا کہ میں بیچ میں بولتا ہوں. دیکھیں بات مکمکہ کی ہو رہی ہے، یہ بھی دیکھیں چودھری سانحہ 4 صدا کے بعد چودھری نثار صاحب کا اور تو کوئی بیان نہیں آیا. خالد شمیم کے حوالے سے بیان آ گیا، پولیس والے کو جو ہے سسپینڈ کر دیا. اب چودھری نثار صاحب نے تیروں کی بارش کر دی ہے خورشید شاہ پہ، خورشید شاہ نے بارش کر دی ہے جو ہے اپنا چودھری نثار پہ. یہ بھی پی ایم ایل این کا اور پی ایم اے پی پی کا ایک مکمکہ مجھے لگ رہا ہے کہ تاکہ سانحہ 4 صدا سے بھی توجہ ہٹائی جائے، پرائم منسٹر کے وزٹ سے بھی توجہ ہٹائی جائے، پنجاب میں نیشنل الیکشن پلان کے عمل سے بھی توجہ ہٹائی جائے، صرف کراچی میں تمام ایجنسیوں کو، فورسز کو، حکومت کو انوالو کر دیا جائے. ابھی سینیٹر صاحب یہ بات کر رہے تھے قیوم صاحب کے کراچی میں یہ ہوا، کراچی میں وہ ہوا. بابا لاہور میں کیا، پنجاب میں کیا دودھ کی نہریں بہ رہی ہیں؟ مولانا عزیز تو آپ سے قابو نہیں آ رہا. اور میں آپ کو بتاؤں کہ پیپلز پارٹی کی حکومت نے ہی مولانا عزیز کو جو ہے دوبارہ لال مسجد کا خطیب مقرر کیا تھا. سی ڈی اے سے وہ تنخواہ لے رہا ہے، وہ گریڈ 16 کا افسر ہے. آج جو ہے چودھری نثار اس کے خلاف کارروائی کرنے کو تیار نہیں ہے. آج اس کا ویڈیو میسج چلا ہے سوشل میڈیا پہ جس میں اس نے اقرار کیا ہے کہ ایجنسیاں مجھ سے رابطہ کر رہی ہیں، میں ان سے مذاکرات کر رہا ہوں. بیل کرانے سے اس نے انکار کر دیا ہے. ایک طرف تو مولانا عزیز ہے اور دوسرے قائد تحریک الطاف حسین بھائی ہیں جو 5 کروڑ مہاجرین کے جو ہے وہ قائد متفقہ، ان کے کیس میں لاہور ہائی کورٹ میں جو بیل لگا ہوا ہے اس پہ جو ہے تاریخ پہ تاریخ مل رہی ہے. آج ہم 3 دن سے لاہور میں تھے، آج تیسرا دن تھا. آج ایک جج صاحب کا انتقال ہو گیا، 23 فروری کی تاریخ دے دی گئی. کہاں تو ججز کہہ رہے تھے کہ ہم ڈے ٹو ڈے چلا کے اس کو فائنل کرنا چاہتے ہیں، کہاں 25 دن کی تاریخ دے دی گئی. تو دیکھیں بات یہ کہ ریاست کو جو ہے وہ اپنی ریٹ قائم کرنی پڑے گی. میں آپ کو بتاؤں اپنا پارس کہ دیکھیں سلیم نواز صاحب ماشاءاللہ بہت اچھی بات کر رہے ہیں. کیوں نہیں آپ پنجاب میں جا رہے، کیوں نہیں آپ بلوچستان میں جا رہے، کیوں نہیں آپ جو ہے دیگر دہشت گردوں کے پیچھے جا رہے؟ کراچی تو آپ کو بہت نظر آ رہا ہے. پی ایم ایل این کی بیڈ گورننس پنجاب میں اور ملک میں. ایک منٹ پارس ایک منٹ. پیپلز پارٹی کی بیڈ گورننس سندھ میں، دونوں طرف سے توجہ ہٹانے کے لیے معاملات کھڑے کر دیے گئے تاکہ عوام کی توجہ اس طرف کر دی جائے. اہم ایشو سے عوام کی توجہ ہٹ جائے. آج جو ہے دشمن ہمارے دیکھیں دشمن ہمارے ملک پاکستان کے سر پہ کھڑا ہے. آرمی پبلک کے اسکولوں کو ان کی ماؤں نے شہید ہونے نہیں بھیجا تھا. سانحہ 4 صدا میں بچوں کی ماؤں نے، باپوں نے شہید ہونے نہیں بھیجا تھا. آج یہ کہا جاتا ہے بچوں نے قربانی دے دی، بچوں نے جو ہے وہ قربانی دے دی، اس کا کریڈٹ کوئی نہ لے. آرمی چیف ہر جگہ نظر آ رہا ہے، فوج نظر آ رہی ہے. اور بات کی ایم کیو ایم کی کہ ایم کیو ایم کا آپریشن پہ کوئی آبجیکشن ہے؟ کوئی آبجیکشن نہیں ہے. ایم کیو ایم سب سے زیادہ چاہتی ہے کراچی کو امن بحال ہو، کراچی کو آپریشن تک پہنچے، کوئی آپریشن کا کریڈٹ نہ لے. اور میں آپ کو بہت امپورٹنٹ بات کرنے لگا بہت امپورٹنٹ بات کرنے لگا ہوں. دیکھیں طالبان کو یہاں پیدا کس نے کیا 1996 میں؟ جنرل نصیر اللہ بابر جس نے کراچی میں 15,000 سے زائد ایم کیو ایم کے بے گناہ کارکنوں کا قتل عام کیا، اس نے طالبان کو اپنے بچے کہا تھا. اور پی ایم ایل این جو ہے طالبان کی جو ہے نظریاتی حلیف ہے. یہ کاروائی کرنے کو تیار ہے. میرا ملک کا کیا کریں گے بھائی؟ چلیں وہ پیدا بھی ہو گئے، اب ان کی بات بھی ہو رہی ہے، اب تجزیہ بھی اس پہ رہتے ہیں. جنرل صاحب آپ کیا اس پہ کہتے ہیں؟ ایک تو مولانا عبدالعزیز صاحب کے خلاف کارروائی کیوں نہیں ہو رہی، اس پہ اپنی رائے دیں. اور دوسری بات یہ سر، جب ہم سندھ میں رینجرز کے تھرو ایک اچھا یہ ایکسپیرینس ہوا ہے کہ انہوں نے سندھ میں امن قائم کیا ہے، تو پنجاب میں رینجرز کو کیوں نہیں بلایا جا سکتا؟ اس تجربے سے کیوں نہیں فائدہ اٹھایا جا رہا؟ جی میں پارس میں بالکل اس کے اوپر بات کروں گا، کھل کے بات کروں گا. نہ تو میں پولیٹیکن نہ میں ڈپلومیٹ ہوں، ایک سولجر ہوں، اور ہمیشہ میں نے جو بات کی وہ سیدھی بات کی ہے. ہو سکتا ہے کچھ لوگوں کو بری لگے. آپس میں لڑنا چھوڑ دیں، سیاست بعد میں بھی کرتے رہیں گے. کرپشن کرنا چاہتے ہیں، پیسے کمانا چاہتے ہیں، بعد میں بھی کماتے رہیں گے، بہت ٹائم ملے گا.
آپ کے بچے بھی ہوں گے, بڑی بڑی عمریں پڑی ہیں, خدا کے واسطے دہشت گردی کے خلاف اکٹھے ہو جائیں, ایک دوسرے سے مت لڑیں اور قوم کو صحیح پیغام دیں. اب آ جائے مولانا جو ملا صاحب عبدالعزیز صاحب, ان کے خلاف کارروائی کیوں نہیں ہو رہی ہے, کون نہیں کر رہا ہے, کیوں نہیں کر رہا ہے, اس سے میرا کوئی لینا دینا نہیں ہے. میں تو یہ چاہتا ہوں کہ اس کو سب سے پہلے پکڑ کے تیز ترین مقدمہ چلا کے پبلکلی پھانسی لگا دینا چاہیے. اس کا حل یہ ہونا چاہیے. حالت یہ ہے کہ ایک آدمی اتنی دہشت گردی کرنے کے بعد, برقعے کے اندر اس کو برقع ملا کے نام کے ساتھ باہر نکلنے کے بعد, وہ یہاں پہ بیٹھ کے ان کو دوبارہ وہ اپنے کانفرنس بھی کر رہے ہیں, انٹرویو بھی دے رہے ہیں, سب کچھ کر رہے ہیں. اس کے علاوہ پنجاب کے اندر کس جگہ پہ دہشت گردی نہیں ہو رہی ہے. صدرن پنجاب کا حصہ ہی تو ہے. کہاں پہ کتنے ISI کے دفتروں کے اوپر حملے نہیں ہوئے ہیں. میں یہ کہتا ہوں کہ جہاں تک کراچی آپریشن کا تعلق ہے, سر آپ نے مولانا عبدالعزیز صاحب کے حوالے سے آپ نے بتا دیا, لیکن آپ نے جو باتیں کی ہیں کیا خیال ہے اس پہ عمل کیوں نہیں ہو رہا, کاروائی کیوں نہیں ہو رہی ہے, کیا وہ پہنچ سے دور ہے؟ کمزوری ہے, بزدلی ہے, یقین نہیں ہے اپنے کام کے اوپر, اپنے اوپر کانفیڈنس نہیں ہے, ڈائریکشن کلیئر نہیں ہے. ڈائریکشن کو کلیئر رکھیں. ان سے مولانا عبدالعزیز سے جتنا نقصان ہو, یہ بالکل, چاہے وہ ایجنسیز ہیں, چاہے وہ ISI ہے, چاہے وہ MI ہے, چاہے وہ فوج ہے, چاہے وہ پولیس ہے, چاہے وہ جوڈیشری ہے, چاہے وہ گورنمنٹ ہے, مجھے اس کا پتہ نہیں ہے کون اس کا ذمہ دار ہے, لیکن بزدلی اور کمزوری ہے. کیوں نہیں پکڑتے, اس کو پکڑ لینا چاہیے. اب آئیے اس آپریشن کی طرف کہ جو کراچی کے اندر آپریشن ہوا ہے, پہلے اس کو تو جہاں تک گروپ ٹائم تھوڑا کم ہے, ذرا جلدی بتا دیں پلیز, کوئکلی. ہاں جلدی میں بتا دیتا ہوں. بالکل جہاں پر آپریشن کرنے کی ضرورت ہے, جہاں پر طالبان موجود ہیں, جہاں پر دہشت گرد موجود ہیں, وہاں پر آپریشن ہونا چاہیے اور بلا روک ٹوک ہونا چاہیے اور فوراً ہونا چاہیے. پنجاب میں کیوں نہیں ضرورت ہے وہاں پہ, پنجاب میں ضرورت ہے, جنرل صاحب نے کہا, سلیم نواز صاحب نے, تو پھر وہاں پر رینجرز کو کیوں نہیں خصوصی اختیارات دیے جا رہے؟ سر ایک بات اور, مولانا عبدالعزیز کے خلاف کاروائی نہیں ہو رہی, وہ کہہ رہے ہیں کمزوری ہے, کسی کی بھی ہو تو کیوں ہے یہ کمزوری؟ مولانا عبدالعزیز کی بات وہ کر رہے ہیں کمزوری یا بزدلی ہے. بزدلی نہیں ہے, نہ کمزوری ہے. آپ کے ملک کے اندر عدالتیں ہیں اور عدالتوں کے نہیں ان کو رہا کیا. وہ برقع پہن کے نکلے تھے, پھر کیسز چلا, لمبا ہوا, پھر آ گیا. دیکھیں آپ ہم مرضی کے ساتھ کسی کو ہینگ نہیں کر سکتے, یہ میرے ہاتھ کے اندر نہیں ہے. اچھا دوسرا, غلط کیا جو کچھ ہوا, وہ تو کون کہتا ہے کہ یہ مسجدوں کو آپ اس طرح ٹیررزم کا اڈا تو نہیں بنا سکتے نا. دوسرا بات, آپ بار بار رینجز کی بات کر رہی ہیں نا, اور جنرل صاحب نے بھی اس وقت کہا کہ جی آپ انتظار کر رہے ہیں کہ بند بوری میں لاشیں ملیں گی تو پھر پنجاب میں جائیں گے. نو, میں یہ کہتا ہوں اللہ کا کرم ہے, پنجاب میں وہ صورتحال نہیں ہے اور نہیں آئی, اور جب کبھی آئے گی تو میں نے کہا رینجر نہیں فوج بھی استعمال ہوگی اور ضرور ہم کریں گے. اللہ تعالیٰ کرے کہ کراچی میں بھی رینجر استعمال نہ ہو, صرف ہماری پولیس اتنی ایفیکٹو ہو, گورننس اتنی اچھی ہو. سلیم نواز صاحب, لطیف کھوسہ صاحب اور سلمان مجاہد بلوچ صاحب, اپنا اپنے ملک کا خیال رکھیے گا. پارس جہاں سے اجازت دیجیے, اللہ نے کے بعد.